अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि सहर हयात और समी की कुछ अर्सा पहले शादी हुई थी और ये शादी बड़ी धूमधाम से हुई थी और ये लव मैरिज थी। समी रशीद ने सहर हयात को प्रपोज़ किया था और उसके बाद बड़े ही रोमांटिक अंदाज से प्रपोज़ किया था और जो शादी के इवेंट और जो बाकी भी इनकी साथ में रील्स आती थी या पिक्चर्स आती थी वो बड़ी रोमांटिक होती थी और ऐसे ही लगता था देखने वालों को कि ये बड़ा रिस्पेक्टेड कपल है, एक दूसरे की इज़्ज़त करने वाला, एक दूसरे से प्यार करने वाला कपल है। उसके बाद इनकी एक बेटी भी पैदा हुई और उसके बाद अब रिसेंटली तकरीबन कुछ अरसे से इनकी तलाक हो गई है। सहर हयात ने खुला ले लिया है। जैसा कि आपको पता है पाकिस्तान में कंट्रोवर्सीज तो ऑलरेडी चल रही हैं, तो इधर ही ये कंट्रोवर्सी जबकि इनकी तलाक पहले हो चुकी है, इसमें दोनों ने समी ने भी 1 घंटे से ऊपर एक वीडियो जो है रिकॉर्ड करके अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर डाली है जिसमें वो सहर हयात और सहर हयात के घर वालों को कसूरवार ठहरा रहे हैं, उनको बुरा भला कह रहे हैं और इसके साथ साथ इन्होंने कस्में भी उठाई हैं। बाकी तो मैं चीज़ें आपको अपने मुंह से नहीं बता सकता, लेकिन मैं आपको वीडियो ज़रूर दिखाऊंगा जिसमें आप ये देखेंगे कि ये क्या क्या कह रहे हैं। इसके साथ ही सहर हयात ने भी अपनी वीडियो रिकॉर्ड करके उन्होंने भी सोशल मीडिया पे इसका जवाब दिया है और उन्होंने कहा है ये जो मामला है बड़े आराम से हमने इसको ख़त्म कर दिया था, लेकिन क्यों फिर बार बार इसको ये ज़ख़म को दोबारा से ताज़ा किया जाता है और इस चक्कर में मेरी बेटी जो है वो बहुत छोटी जो है उसको बद्दुआएं मिलती हैं, मुझे गालियां सुननी पड़ती हैं, मेरे घर वालों को गालियां सुननी पड़ती हैं क्योंकि जो समी है वो सिंगर है और जब भी उसका कोई नया गाना आने वाला होता है कि वो क्वेश्चन एंड आंसर का एक सेशन रखता है सोशल मीडिया पर और उसमें उसके अपने जो लोग हैं वो उससे आके यही चीज़ों का क्वेश्चन करते हैं ताकि कंट्रोवर्सीज क्रिएट हो, ये उसके जवाब दे और इस चक्कर में जो उसका गाना जो अभी रिलीज़ होने जा रहा है वो हिट हो, वो या सुपर हिट हो, उसके ऊपर व्यूज़ आएँ। ठीक है, इसके साथ साथ समी ने जो बेसिकली ये वीडियो रिकॉर्ड की है उसके साथ उसके दोस्त हैं या घर वाले हैं जो उसको पीछे से साथ एक एक बात बता रहे हैं और समी आगे बोल रहा है और सहर हयात ने जो है कस्में खा कर ये कहा है कि ये लोग बहुत झूठे हैं और जैसे ये सोशल मीडिया पे दिख रहे हैं ये ऐसे बिल्कुल नहीं है। चलें आपको वीडियो दिखाते हैं और वीडियो देखने के बाद आपने ख़ुद अंदाज़ा लगाना है और अपनी अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करना है और सच्चाई तो अल्लाह ही जानते हैं, लेकिन आपकी इनको वीडियोस देखकर आपको क्या लगता है? मैं किसी इन्फ्लुएंसर से खफा हुई नहीं, पता आपको। जो भी इन्फ्लुएंसर, कुछ मेरी बहनें, ठीक है, जिनको मैंने बहनें कहा था, वो अभी बहुत ज़्यादा बोल रही हैं चीज़ों को लेके कि जी इनके अपने घर माँ हैं, बहुत ही क्या घटिया है, जलील आदमी है ये वो। देखिए मेरी तरबियत नहीं है ऐसी कि मैं किसी की माँ बहन को, पहली बात तो ये करूँ। दूसरी बात ये, समी ने अपनी वाइफ को कहा, इन लोगों ने कहा कि आप अब्यूज़ हुई, आपको अब्यूज़ किया गया। मैंने आज तक मैं, अगर आप लोग कहते हैं, अगर आप लोग मुसलमान ना ज़्यादातर लोग, तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैंने आज तक अपनी वाइफ पे हाथ नहीं उठाया। ठीक है, जितनी देर हमारी शादी रही है। तलाक की बात बताओ। ठीक है, हाँ देखिए, अब ये जैसे इन्होंने कलमा पढ़ के ये कहा कि मैंने आज तक कभी हाथ नहीं उठाया और पीछे से मेरे ख्याल से अंकल जी है वो जो बता रहे हैं कि तलाक की बात भी बताओ ना, तलाक की बात भी बताओ। कितनी दफा कहा? दूसरी बात तलाक की बात, मैंने सारी जिंदगी, लाइक हम लोग तकरीबन को 2-2.5 साल रिश्ते में रहे हैं, मैंने इन 2-2.5 सालों में कभी भी अपनी वाइफ को तलाक का ताना नहीं दिया। ठीक है, पास्ट का ताना कर दिया। हाँ, पास्ट का भी बताओ भाई। पास्ट का ताना देखा, फिर अंकल बता रहे हैं कि पास्ट का भी बताओ, पास्ट का भी बताओ। नहीं दिया, तलाक का ताना नहीं दिया कि जी आप ऐसे आप वैसे। हाँ, जब मुझे कुछ लोगों के साथ कंपेयर किया गया तब ऑब्वियस सी बात है एक शौहर को गुस्सा आता है, एक बॉयफ्रेंड को भी गुस्सा आएगा जब आपको किसी और के साथ कंपेयर किया जाएगा। मैं तो फिर शौहर था। बॉयफ्रेंड का जिक्र करना यहाँ पे नामुनासिब है क्योंकि हमारे माशरे में और हमारे दीन में बॉयफ्रेंड का कोई कल्चर नहीं है, तो बॉयफ्रेंड का जिक्र आप क्यों कर रहे हैं? अगर किसी के बॉयफ्रेंड्स हैं तो वो एक नाजायज़ रिलेशन के तौर पर हैं। आप हस्बैंड का बताएं, आपका और उनका जो रिश्ता है वो बड़ा रिस्पेक्टेड था, बॉयफ्रेंड के साथ तो उसका कंपैरिजन नहीं है ना, वो तो एक हराम रिश्ता होता है। ठीक है, तो गुस्सा आ जाता है। तब मेरी ऑब्वियस सी बात है, मैंने भी बहुत बहुत गलत अल्फाजात यूज किए होंगे और उनकी तरफ से भी हुए होंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यार, जब लड़ाई होती है कोई भी किसी को, मतलब सच्चाई। अच्छा, मैंने गलत अल्फाज यूज़ किए होंगे। इंसान बेशक गुस्से में भी हो तो उसको अपने किए हुए अल्फाज याद रहते हैं कि चक्करों में हार नहीं डालना होता कि यार लड़ाई में मियां बीवी या बहन भाई या कोई भी एक दूसरे को हाथ डालने लग जाए मोतियों के, ऐसा कभी भी नहीं होता। सब एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं और ये पार्ट ऑफ लाइफ है। बट हाँ, मैंने कभी हाथ नहीं उठाया, मैंने कभी कोई गाली गलोच नहीं की, इस तरह से कुछ ऐसा नहीं हुआ। एक आधी लड़ाई जब हमारी लास्ट हुई वो थोड़ी सी ज्यादा बढ़ गई थी और उसमें भी सिर्फ बात बहस तक ही रही है। ठीक है, लेकिन उसके बाद भी मेरे पे वो चीजें हुई जो कि मैंने सोशल मीडिया पे आके बताई भी नहीं, और आप आज आके कह रहे हो कि मतलब आप गाने चला रहे हो अपने। और अगर मुझे अपने गानों की भूख होती गाइज,
میں 2.5 سال اس رشتے میں رہا ہوں, اس رشتے میں سارا انفلوئنسر میرے ساتھ ایسے تھے, مطلب ادھر ہم میں تو وہ ساتھ وہ ایسے کھڑے تھے ہم لوگ ساتھ, ٹھیک ہے. اور جب مجھے گانے بنانے تھے, گانے چلانے تھے, تو ان 2 سالوں میں سمی نے اپنا کام کیوں نہیں کیا؟ ان 2 سالوں میں سمی کے کوئی گانے کیوں نہیں آئے؟ کیونکہ سمی کو ذہنی سکون ہی نہیں تھا. سمی اپنی زندگی اپنے بیوی بچوں کے لیے اتنی زیادہ کمپرومائز کر رہا تھا کہ اپنے بیوی بچوں کو دیکھا جائے, اپنے بیوی بچوں کو فوکس کیا جائے, ان کو ٹائم دیا جائے, نہ کہ اپنی زندگی کو لے کے اپنا سنگنگ کریئر یا کوئی بھی کریئر ایسے پرسیو کیا جائے اور اپنے بچوں کو ٹائم کم دیا جائے. یہ تو موقف ہے جو سمی نے کہا ہے. اب سنتے ہیں سحر حیات نے ایک کیا کہا ہے. ابھی سمی کی ویڈیو جو انہوں نے ریکارڈ کی ہے وہ کافی زیادہ لمبی, 1 گھنٹے سے زیادہ کی ہے, لیکن اس کے چند مین پارٹس جو ہے وہ میں نے کٹ کر کے وہ آلریڈی یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دیا ہے. تو باقی ویڈیوز آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں, یا ابھی کچھ عرصے میں اپلوڈ کر دوں گا. اب جانتے ہیں کہ سحر حیات نے کیا کہا ہے, ان کا اس بارے میں کیا موقف ہے, انہوں نے اپنی صفائی میں کیا پیش کیا. ٹھیک ہے. السلام علیکم ایوری ون, کیسے ہیں آپ سب؟ ویسے میں اس ٹاپک پہ بالکل بھی بات نہیں کرنا چاہتی تھی. میں بالکل بھی چاہتی تھی ہماری کوئی پرسنل لائف سوشل میڈیا پہ آئے, اور پہلے بھی جب ویڈیوز بنی تھی تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ مجھے میری بیٹی کو ڈسکس نہ کیا جائے, لیکن جب انہوں نے اپنا کوئی گانا نکالنا ہوتا ہے تو Q&A لگ جاتا ہے اور اس کے بعد ہمیں ڈسکس کیا جاتا ہے صرف ویوز کے لیے. لیکن اس دفعہ میں مجبور ہو گئی ہوں بہت زیادہ, کیونکہ اس دفعہ جو چیزیں ہو رہی ہیں نا, میں اپنے اوپر باتیں سن سکتی ہوں, لیکن لوگ کر رہے ہیں میری بیٹی کو باتیں, لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں, لوگ عجیب باتیں لکھ رہے ہیں اس کے لیے, اس کے فیوچر کے لیے عجیب باتیں لکھ رہے ہیں, جو کہ ایک ماں برداشت نہیں کر سکتی. اور سحر حیات کو اس چیز کے اوپر سوشل میڈیا پہ اس چیز کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے کہ ان کے اس شادی سے پہلے 2-3 ریلیشن اسی طرح سوشل میڈیا انفلوئنسرز کے ساتھ چلے تھے. ایک وہ جو جنت مرزا کے کزن ہیں سیف, اس کے ساتھ, اور ایک علی بٹ ان کے ساتھ ہے, ان کے ساتھ کچھ ریلیشن ایسا چلا تھا, لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ریلیشن میں تھے, کچھ نہیں تھے, یہ تو اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. چلیے. سب سے پہلی بات, میں پنجتن پاک کو حاضر ناظر جان کر, اپنے اللہ کو گواہ بنا کر, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جھوٹے پہ خدا کی لعنت ہو جو جھوٹ بولے. میری اس پوری ویڈیو میں اگر میں جھوٹ بولوں مجھ پر خدا کی لعنت ہو, اور میں مسلمان ہوں, مرتے ہوئے کلمہ نصیب نہ ہو اس کو جو جھوٹ بولے اس ویڈیو میں. صرف میں اتنی بات کروں گی جتنی ضروری ہے, جتنی مجھ پر الزام لگا. یہ ادھر ادھر کی باتیں میں نہیں کروں گی. اس کے خالو نے یہ کہہ دیا, اس کے چاچو نے, اس نے میرے پیرنٹس کو بھی بیچ میں گھسیٹا ہے, لیکن میں پیرنٹس کو بیچ میں نہیں گھسیٹوں گی. بس اتنی سی بات کروں گی کہ کسی کے پیرنٹس کے بارے میں بات کر رہے ہو, میں بھی رہ کر رہی ہوں 3 سال اس گھر میں, تو اگر میں باتیں کرنی ہوں میرے پاس زیادہ باتیں ہوں, لیکن میں نہیں کروں گی, میں بالکل نہیں کروں گی. اور یہی امید کرتی ہوں کہ نیکسٹ میرے گھر والوں کو, میری فیملی کو اس میں نہ لایا جائے. اتنی سی بات کہوں گی آپ سب کو کہ ساس سسر کبھی بھی ماں باپ نہیں ہوتے. جتنا مرضی کوئی ساس سسر کہہ دے کہ ہماری بیٹی ہے, ہماری بہو نہیں ہے, ہم اس کے والدین ہیں, اپنی اولاد ہی اپنی اولاد ہوتی ہے. دوسرے کی اولاد کبھی بھی اپنی اولاد نہیں لگتی ہے, نہ اسے عزیز ہوتی ہے. کوئی بھی ساس سسر ماں باپ نہیں بنتے. شروع کرتے ہیں ہماری شادی سے. ہماری جب شادی ہوئی تو میں شادی کے لیے مان نہیں رہی تھی کہ شادی نہیں کرنی, کیونکہ ٹرسٹ ڈیولپ نہیں ہو رہا تھا میرا. تو سمی نے کہا تھا کہ میں بہت اچھا انسان ہوں, سمی مجھے عزت بہت زیادہ دیتے تھے, مجھے لگتا تھا میں کوئی شہزادی ہوں, میں کوئی پتہ نہیں کہیں کی شہزادی ہوں, مجھے اتنا پیار اور عزت دے رہے ہیں دونوں, اس کی فیملی بھی اور سمی بھی. انہوں نے کہا مجھ سے شادی کرو, تو میں نے کہا اگر آپ مجھے چھوڑ دو, تو انہوں نے کہا حق مہر لگوا لو, کوئی مسئلہ نہیں, ہم تمہیں چھوڑ دیں, حق مہر تو ہوتا ہے نا سیکیورٹی کے لیے, لگوا لو, کتنا لگاؤ. میں نے کہا 1 کروڑ لکھ دے, کہتے 2 کروڑ لکھوا لو, مسئلہ نہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے 2 کروڑ لکھیں گے. حق مہر 2 قسم کے ہوتے ہیں, ایک موجل اور ایک غیر موجل. جو موجل ہوتا ہے وہ اسی وقت دینا ہوتا ہے, ادائیگی ہوتی ہے, وہ ہمارا 10,000 تھا. تو غیر موجل ہوتا ہے نا, اس پہ میں نے بات کی تھی کہ 2 کروڑ لکھوایا جائے. وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر شوہر آپ کو طلاق دے تو اس کو دینا پڑتا ہے, یہ لڑکی کی اپنی سیکیورٹی کے لیے ہوتا ہے حق مہر. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. ہمارا جب میں لمبی نہیں کھینچوں گی, چھوٹی آپ کو بس لبو لباب بتاؤں گی, مورل بتاؤں گی, چھوٹی چھوٹی چیزیں بتا کے آپ کو صرف اتنا بتاؤں گی کہ میں نے خلا کیوں لیا. ادھر ادھر کی باتیں میں نہیں بتاتی, میں صرف سمی کا اپنے ساتھ بیہیویئر بتاؤں گی. ہمارا جب نکاح ہونے لگا تو سمی میرے پاس آئے کہ 2 کروڑ سحر. اب جب پہلے 2 کروڑ پہ ڈیسائیڈ ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, لیکن میں جب تیار ہو کے بیٹھی ہوں دلہن بن کے نکاح کے لیے, تو میرے پاس آئے ہیں سحر 2 کروڑ نہیں لکھ سکتے حق مہر, بڑا مسئلہ ہو جائے گا. میں نے کہا کیا مسئلہ ہوگا؟ انہوں نے کہا ٹیکس کا ایشو آ جائے گا بہت زیادہ, کہ تم تو کچھ کرتے نہیں ہو, تو تم نے 2 کروڑ حق مہر کیوں لکھوایا؟ کہیں تم کوئی غلط چیز تو نہیں کرتے, تم کسی گھر کو غلط کاروبار میں تو نہیں ہو؟ مجھے ان چیزوں کا نہیں پتا تھا. میں نے علی عارف میرا دوست ہے, میں نے اس کو بلایا, میں نے کہا علی عارف یہ اس طرح کہہ رہا ہے. نہیں, جہاں تک مجھے پتہ ہے بالکل بھی ایسا کوئی سین نہیں ہے کہ ٹیکس کا سین بن جائے گا کہ یا آپ کے اوپر کہا جائے گا کہ آپ نے یہ پیسے کہاں سے کمائے ہیں. ایون 50 لاکھ اگر آپ کہہ رہے ہیں حق مہر لکھوایا جائے تو اس کے اوپر بھی تو یہی بات بنے گی کہ یہ آپ نے 50 لاکھ کہاں سے کمایا ہے. ٹھیک ہے, یہ 50 لاکھ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ تو ظاہر سی بات اگر آپ وہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مجھے پیرنٹس کی طرف سے ملا ہے, تو 2 کروڑ کے بارے میں بھی وہی بات ہے. یعنی 50 لاکھ کے اگر بارے میں کوئی بات ہے نا, تو وہاں پہ 2 کروڑ کی بھی وہی بات ہے. یہاں پہ یہ جھوٹ ہے بالکل جو اس کی طرف سے سمی کی طرف سے بولا گیا کہ ٹیکس پہ کوئی وہ پڑے گا تو ایسا ہوتا ہے. اس نے کہا میں نے تو کبھی بھی نہیں سنا, میں نے تو ایسی کوئی چیز نہیں سنی, لیکن تم لوگ کا یہ اپنا پرسنل جو میٹر ہے خود آپس میں ڈیسائیڈ کرو, میں اس میں کیا کہہ سکتا ہوں. اس نے اتنی سی بات کی, وہ چلا گیا. میں نے اس کی بات کو نہیں زیادہ دھیان نہیں دیا کہ اس نے کہا ایسا میں نے کبھی نہیں سنا, ایسا ہوتا ہے. میں نے کہا سمی ٹھیک ہے آپ 50 لکھوا لیں, مسئلہ نہیں ہے. سمی نے کہا اچھا. سمی نے کیا کیا, سمی نے جا کے مولوی کو کہا کہ آپ بیچ میں 5 لاکھ لکھیں, لیکن جب آپ نکاح پڑھوائیں گے تب آپ نے وہاں پر دلہن کے سامنے بولا ہے 50 لاکھ حق میں ہے. تو جب ہمارا نکاح ہوا ہے, پہلے مولوی نے کہا 5 لاکھ, تو سمی نے کہا مولوی صاحب 50 لاکھ بول رہا ہے. سمی نے کہا 50 لاکھ بولنا ہے, اس کی ویڈیوز بھی ہیں.
सोशल मीडिया पे शायद पढ़ी हूँ कि जब हमारा निकाह हुआ तो उन्होंने कहा हक महर 50 लाख, आपको ये निकाह कबूल है? तो मैंने कहा हाँ जी कबूल है, हमारा निकाह हुआ है। उसके बाद 3 महीने तक, क्योंकि मौलवी लोग अपना लेकर आए थे, 3 महीने तक मुझे इन्होंने निकाहनामा नहीं दिया। मैंने 3 महीने तक मांगा, मैं उसके बाद मैं डर गई, मैंने कहा शायद मेरे साथ कोई धोखा हो गया है, कुछ चीज़ हो गई है, मुझे क्यों नहीं दे रहे, क्या कहते हैं, निकाहनामा मुझे क्यों नहीं दे रहे। मैंने समी से लड़ाई की, मुझे नहीं पता, मुझे ना निकाहनामा दो। तो समी ने मुझे कहा कि मुझसे गलती हो गई है हमसे, कि हमने ना 1 ज़ीरो की गलती हो गई हमसे, हमने 50 लाख लिखना था, वो 1 ज़ीरो की गलती हो गई है, मौलवी से गलती हो गई है, तो क्या कहते हैं वो 5 लाख हो गया। यहाँ पे भी बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि वो जो निकाह के पेपर होते हैं वो एक पेपर नहीं होता, वो 3-4 पेपर होते हैं। तो मौलवी साहब से एक पेपर पे गलती हो सकती है, बाकी 2-3 पे तो नहीं हो सकती ना। तो यहाँ पे भी ये बिल्कुल झूठ है। मैंने कहा अच्छा, मैं डर गई। मैंने कहा नहीं, आपने क्यों करवाया, आपने मुझे छोड़ना है, आपने आगे जाके ज़िंदगी में मुझे छोड़ना है, आपने इसलिए काम किया है? नहीं मैंने इसलिए नहीं किया, ये वो ब्ला ब्ला। और कस्में घर में इनके कस्में खाना झूठी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, झूठे पे खुदा की लानत हो अगर मैं झूठ बोलूँ। उनके घर में झूठी कसमें खाना तकिया कलाम की तरह है, झूठी कसमें उठाना तकिया कलाम है। और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जो झूठ बोले उस पर फिर खुदा की लानत हो। जो ये सोशल मीडिया पर है ये असलियत नहीं है, ये वो नहीं है, ये बिल्कुल बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल ये सोशल मीडिया पे जो बने हैं ये असल में वो नहीं है। सबसे पहले समी ने कस्में उठाई और बात करने से पहले, और बताया कि मैं जो कहूँगा सच कहूँगा, और कस्में उठा के उन्होंने अपनी बात का आगाज़ किया। और उसके बाद सहर हयात ने भी कस्में उठाकर अपनी बात को सच्चा साबित करने की कोशिश की। ये तो ज़्यादा बेहतर अल्लाह ही जानते हैं, लेकिन हम लोग इन चीज़ों से थोड़ा बहुत एनालाइज़ कर सकते हैं कि कौन कितना सच में है। और जहाँ तक मुझे लगता है, जैसे सहर हयात ने 2-3 बातें बताई कि फॉर एग्ज़ाम्पल एक तो ये कि 2 करोड़ का हक महर नहीं लिखाना, 50 लाख का लिखवाना है, और मौलाना साहब से गलती हो गई है। और उसके बाद सहर हयात ने दोबारा कस्में उठाकर कहा है कि इनके घर जो है कसम उठाना एक आम सी बात है। तो जहाँ तक मुझे लगता है सहर हयात ने जो दोनों बातें की हैं कि समी ने ये बोला है, तो यहाँ पे समी बिल्कुल गलत है। ना ही ऐसा है कि आप 2 करोड़ हक महर लिखवाओगे तो टैक्स का, इसमें क्या टैक्स का सीन बनता है, या आपको ये कहा जाएगा कि आपने पैसे कहाँ से कमाए हैं। तो इवन 50 लाख अगर आप लिखवा रहे हैं तो 50 लाख के बारे में भी तो उसी तरह ही सवाल जवाब होगा कि 50 लाख आपने कहाँ से कमाया, या ये आपके पास कहाँ से आया है, उसके ऊपर भी तो उसी तरह क्वेश्चन होगा। दूसरी बात ये कि जो इन्होंने कहा कि उधर मौलाना साहब से गलती होगी कि उन्होंने 5 लाख लिख दिया जबकि लिखना उन्होंने 50 लाख था। तो मौलाना साहब, वो 2-3 पेपर होते हैं, मौलाना साहब से एक चीज़ के ऊपर गलती हो सकती थी, बाकी 2 पेपर पे तो नहीं हो सकती थी। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर तो आप भी कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें कि आपको कौन सच्चा लग रहा है, कौन झूठा लग रहा है। और इसके साथ इनकी बाकी भी बहुत ज़्यादा इनके क्लिप्स हैं जो मैंने इस तरह रिकॉर्ड किए हैं, वो मैं भी अपलोड करूँगा। तो बाकी आप वहाँ पे बाकी वीडियोस, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाकी वीडियोस वहाँ देखिएगा।